अल्पसंख्यक लड़कियों को 50% एडमिशन दिया जाए। मैं पूछना चाहता हूं कि आपको हम मुसलमानों की लड़कियों की इतनी फिक्र क्यों हो रही है? 50% का कोटा छोड़ दो, 10% का कोटा ही हमारे मुसलमान लड़कों के लिए क्यों नहीं रख देते हो? मुसलमान लड़कों के लिए कोई कोटा नहीं। यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में, नौकरियों में लड़कियां अल्पसंख्यक यानी मुस्लिम लड़कियां 50%। और ऐसा कब हुआ? जब नागपुर में एक मीटिंग हो गई। और नागपुर में मीटिंग किसकी होती है बताने की जरूरत नहीं है, समझ गए होंगे आप। जब मीटिंग हो गई और उस मीटिंग में यह तय कर दिया गया कि अब मुसलमान लड़कियों को स्कूलों में ज्यादा से ज्यादा एडमिट करो और गैर मुस्लिम लड़कों को ज्यादा से ज्यादा छूट दे दो, और वो लड़के इन लड़कियों के साथ दोस्ती करें और दोस्ती प्यार और मोहब्बत में बदल जाए, और प्यार और मोहब्बत में बदलने के बाद ये दोनों लड़का लड़की कोर्ट मैरिज करें और 2 बच्चे 3 बच्चे पैदा करने के बाद इन लड़कियों को छोड़ दिया जाए आवारा, और लड़के जो पैदा हों बच्चे उनको अपने पास रख लिया जाए, और लड़कियों को जो आई हैं उनको धक्के देके भगा दिया जाए। ये प्लानिंग जब हो चुकी उसके बाद यूनिवर्सिटी में 50% कोटा दे दिया जा रहा है। और कुछ ना आकिबत अंदेश आज भी महाराष्ट्र की सरजमीन पर जो मुस्लिम नेता लोग हैं, मुस्लिम लीडर, गवर्नमेंट बहुत अच्छा काम कर रही है हमारी लड़कियों के लिए। ये उन्हीं के दलाल होते हैं। आपने लड़कों के लिए कोशिश क्यों नहीं की? सोचो आप। और बंगाल की एक लड़की, एक औरत, हम नहीं नाम लेंगे, एक हाजी की बेटी, समझ गए ना? बस एक इंटरव्यू में आके क्या बोलती है कि इस्लाम इतना तंग दिल नहीं है कि एक गैर मुस्लिम लड़के के साथ शादी करने पर वो हमें इस्लाम से निकाल दे। और अभी हाल ही में इंटरव्यू क्या आया, उसने अपने पुराना वाला आदमी छोड़ दिया है, अब एक नए लड़के के साथ रंगरलियां मनाई और उसका एक बच्चा भी उससे पैदा हुआ। उससे पूछा शादी कब करेंगी? उसने कहा शादी की क्या जरूरत है, हम लोग प्यार और मोहब्बत के साथ रह रहे हैं, बस हम लोगों की जिंदगी सही गुजर रही है, बस गुजर रही है। तुम्हारे बयान से मुझे कोई एतराज नहीं है, लेकिन तुम ये कहो कि इस्लाम इसको बुरी नजर से नहीं देखता, हमें इस जुमले पर एतराज है। बस तुम नंगा नाच नाचो, नंगी होकर घूमो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे ऊपर, लेकिन जब इस्लाम से जोड़ने की कोशिश करूंगी, अपने इस घिनौने किरदार को, इस कैरेक्टर को जब इस्लाम से जोड़ोगी, तो हम मुदाफियत के लिए अपनी आवाज उठाएंगे। इसके लिए चाहे मीडिया हमें नंगा करे, चाहे जो भी करे, हम सबकी सुनेंगे, लेकिन हम इस्लाम की आवाज को बुलंद करेंगे और बताएंगे कि गलत क्या है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह, बात यहां से निकलती है। और अल्लाह के हजरत उमर फारूक की आंखों में आंसू आ जाते हैं कि एक चरवाहे के अंदर भी अल्लाह का ये डर है, अल्लाह का ये खौफ है। दूसरे दिन आते हैं और उसके मालिक को हुक्म देते हैं कि अपने गुलाम को लेकर दरबार में आओ। गुलाम का मालिक अपने गुलाम को लेकर दूसरे दिन उमर फारूक के दरबार में जाता है। गुलाम ने देखा, ये तो कल हमें जंगल में मिले थे, आज हमें डंडे मारेंगे, कोड़े मारेंगे, कल हमने इनको बकरी नहीं बेची, कल ही हमसे एक बकरी मांग रहे थे, और आज ये तो अमीरुल मोमिनीन है, ये तो अमीरुल मोमिनीन है। हजरत उमर फारूक ने मालिक से कहा कि तुम्हारा गुलाम मैं खरीदना चाहता हूं, बताओ कितने में बेचोगे? उसने कहा अमीरुल मोमिनीन, मेरा गुलाम बड़ा नेक है, अल्लाह वाला, मैं इसको नहीं बेच सकता। हजरत उमर फारूक ने कहा देखो इसको मुझे ज़रूरत है, मैं तुम्हें इसकी डबल कीमत दूंगा, जो लोग इसकी कीमत दे रहे हों उससे डबल कीमत मैं तुम्हें दे दूंगा, लेकिन मुझे इस गुलाम की ज़रूरत है।
مالک کو لالچ آ گیا کہ جب ڈبل قیمت مل رہی ہے تو اس کو دے دو، ہم اتنے میں تو 2 غلام خرید لیں گے۔ ڈبل قیمت لے کر حضرت عمر فاروق نے اس غلام کو خرید لیا۔ اب اس غلام کا ڈر اور بڑھ گیا کہ اب تو میں عمر فاروق کا غلام ہو گیا، اب یہ مجھے کل کی سزا نہ دیں، کہیں مارے نہیں۔ حضرت عمر فاروق ان کو اپنے گھر پہ لاتے ہیں۔ غلام برابر ڈرتا جا رہا ہے، یہ وہی چرواہا ہے جو کل بکری چرا رہا تھا، اب اس کے دل میں ڈر پیدا ہوتا چلا جا رہا ہے۔ حضرت عمر اس کو کھجور کھلاتے ہیں، پانی پلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے تمہیں تمہارے مالک سے خرید لیا ہے اور اب میں تمہیں آزاد کر رہا ہوں، جاؤ، تم میرے غلام نہیں ہو، میں نے تمہیں آزاد کر دیا ہے۔ جانتے ہو میں نے تمہیں کیوں آزاد کیا ہے؟ تم اس آدمی کے غلام تھے، غلامی کی زندگی گزارتے تو تم اللہ کی عبادت نہیں کر سکتے تھے، تمہیں فرض نماز پڑھنے کا موقع ملتا، پھر غلام کی تم بات مانتے اس لیے تمہیں عبادت کرنے کا موقع نہیں ملتا، اب تمہیں عبادت کا موقع ہی موقع ہے۔ کل تم نے یہ کہا تھا کہ اللہ رب العالمین کو قیامت کے دن میں کیا جواب دوں گا، اس جملے کی وجہ سے آج تمہیں آزادی مل گئی ہے، اس کلمے نے تمہیں آزادی دی ہے۔ اگر اسی طریقے سے اللہ سے ڈرتے رہے تو انشاءاللہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمہیں جہنم سے بھی آزادی دلا دے گا۔ اگر اسی طریقے کی تمہاری زندگی گزرتی رہی تو تقوی والوں کو انعام مل جاتا تھا، جو اللہ سے ڈرتے تھے اس کو امیر المومنین انعام دیتے تھے۔ میرے بھائیوں، آج ہم نے کسی اللہ سے ڈرنے والے کو انعام دیا؟ کسی نیک و متقی آدمی کو دیکھا تو کبھی ہمت پڑی کہ ہم اس کو کچھ مدد کر دیں؟ کبھی ہماری ہمت نہیں پڑتی کہ ہم اس کی کچھ مدد کریں۔ کیوں؟ مدد کرنے کی ہمت نہیں پڑتی۔ آپ نے دیکھا ہوگا ایک لڑکا ہے، اس کا باپ انتقال کر چکا ہے، اس کے پاس 1 بیگھہ زمین ہے۔ اب دیکھیے میں آپ کو کہاں لے جا رہا ہوں، اس کے پاس 1 بیگھہ زمین ہے، 1 بیگھہ زمین ہے، لیکن اچانک اس کی ماں کو کینسر ہوتا ہے، باپ اس کا انتقال کر چکا ہے، اس کے پاس بس 1 ہی بیگھہ زمین ہے، اس کی ماں کا علاج ہونا ہے، علاج کے لیے اس کو اپنی زمین بیچنا پڑ رہی ہے، اس زمین کی قیمت 2 لاکھ ہے۔ ہم گاؤں کے سرپنچ ہیں، ہم گاؤں کے مکھیا ہیں، ہم گاؤں کے پیسے دار ہیں، ہم گاؤں کے امیر آدمی ہیں، ہماری نظر خراب ہے، ہم اس زمین کو خریدنا چاہتے ہیں، ہمارے گھر سے لگی ہوئی ہے وہ زمین، اور ہمیں معلوم ہے کہ یہ بیچے گا کیونکہ اس کی ماں بیمار ہے۔ ایسا ہے کہ نہیں آج کل؟ ایسا ہے نا؟ 2 لاکھ کی زمین، ہمیں معلوم ہے اس کی قیمت 2 لاکھ کی ہے، لیکن اب ہمیں معلوم ہے کہ اس کا باپ نہیں ہے، ماں بیمار ہے، وہ علاج کرائے گا اور علاج کے لیے اس کو زمین بیچنا پڑے گی، لیکن اب تو وہ زمین کم داموں میں بھی بیچے گا، اب ہمیں امید ہے کہ 1.5 لاکھ میں مل جائے۔ وہ آدمی آتا کہتا کہ بھائی آپ کے گھر سے لگی ہوئی ہے، میری زمین ہے، میں اس کو بیچنا چاہتا ہوں۔ آپ نے کہا نہیں آیا، مجھے ضرورت نہیں ہے صاحب، میری ماں کی طبیعت خراب ہے، میں اس کے علاج کے لیے ٹاٹا ہاسپٹل جاؤں گا، بمبئی، میں پٹنہ میں جا رہا ہوں، میں اس کا علاج کرانا چاہتا ہوں، میری زمین کی قیمت 2 لاکھ روپے ہے، تم لے لو۔ یہ آدمی کہتا ہے نہیں صاحب، مجھے ضرورت ہی نہیں ہے، اور اگر تمہیں دے رہی ہے تو 1.5 لاکھ کی دے دو، 1 لاکھ کی دے دو۔ ابھی تو زمین کی کوئی قیمت ہی نہیں، لاک ڈاؤن کے بعد زمین کی قیمت بڑھی کہاں رہی ہے، حالات ایسے ہی ہیں، مجبور آدمی ہے بیچارہ۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، لاؤ 2 لاکھ کا مال ہے، 1.5 لاکھ دے دو۔ آپ نے 1.5 لاکھ روپے اس کو دے دی اور زمین لے لی۔ اللہ کی قسم 2 لاکھ کی زمین اس کی مرضی کے باوجود جو 1.5 لاکھ کی لی ہے، اس 1.5 لاکھ کے لینے کے باوجود اس نے چاہے جیسے دی ہو، اس کی رضامندی کے باوجود آپ نے جو 1.5 لاکھ میں خریدی ہے، آپ اس کے باوجود بھی ڈکیت کہلائیں گے، آپ بے ایمان کہلائیں گے، آپ یتیم کا حق مارنے والا کہلائیں گے، آپ مجبور کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے والے کہلائیں گے۔